बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे प्यारे बहन भाई? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह पाक आप सबको जहाँ रखे, शाद रखे, आबाद रखे, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, आप जानते हैं कि चावल के सिर्फ 7 दाने आपकी किस्मत बदल सकते हैं। जी हाँ, ये छोटा सा अमल आप पर आई रिस्क की तंगी और मुफलिसी को दूर करता है, आपके रिस्क में बरकत ला सकता है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपकी बहन आपके लिए 7 दानों का एक छोटा सा अमल लेकर आई है, और इतना ताकतवर और इतना मजबूत और इतना मुआजिज़ा दिखाने वाला ये अमल है। बहुत ही छोटा सा अमल है जिसका तरीका बहुत ही आसान है, और सिर्फ 4 मिनट का ये वजीफ़ा है। अगर आप इस अमल को कर लेते हैं ना, तो इस अमल को करने के बाद आपके पास इतनी दौलत पैसा आ जाएगा कि आपकी आने वाली 7 नस्लों में काफ़ी होगी इंशाअल्लाह। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल निदा अली कुंजी खैर को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को पूरा देखें। एक एक बात को गौर से सुने और अमल को कैसे करना है उसको गौर से सुने और इसी तरीके से करें, ताकि कोई भी गलती अमल करते वक्त आपसे ना हो जाए और आपको अमल के बेहतरीन नताइज सामने आए। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, इस दौर में पैसा दौलत के बगैर ज़िंदगी गुजारना बहुत ही मुश्किल है। तो इस इंसान की तो ज़िंदगी ही नहीं है ना जिसके पास पैसा नहीं है, और आज के दौर का हर दूसरा फ़र्द जो है वो दौलत के हवाले से परेशान है और दौलतमंद हो जाए। और आज के इस दौर में जिसके पास जितना पैसा है ना, जिसकी चाहे लाखों की तनख्वाह है, वो भी परेशान है, और जिसकी जितनी कम आमदन है, जिसके पास जितना कम पैसा है, वो तो बहुत ही ज़्यादा परेशान है। और जो बेरोज़गार है उसका तो कोई हाल ही नहीं है। लेकिन अगर आप चावल के सिर्फ 7 दानों पर ये अमल कर लेते हैं ना, तो इंशाअल्लाह इस अमल के बाद आपके पास बेशुमार गैबी जगहों से ऐसे दौलत आने लगेगी, और इतनी ज़्यादा बरकत होगी इस दौलत में कि आपके पास इस दौलत को ख़त्म करने का नाम ही नहीं होगा, और आपकी 7 नस्लें आराम से बैठ कर खाएंगी इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला ने इस चावल के दानों में बहुत बरकत रखी है। इसके एक दाने में 70 फरिश्ते मौजूद होते हैं। जी हाँ, चावल के दाने इंसान की किस्मत और तकदीर बदल सकते हैं। ये बात भी आपको मैं रिवायत से साबित करके दिखाती हूँ कि एक बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अपने सहाबियों के साथ बैठे हुए थे, तशरीफ़ फरमा थे, गुफ्तगू कर रहे थे, महफिल चल रही थी। तो एक शख्स नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और बोला, या रसूल अल्लाह, मैं बहुत ज़्यादा दौलतमंद हूँ, मेरे पास बहुत ज़्यादा दौलत है, मैं गरीब होना चाहता हूँ, मैं इस दौलत को संभाल कर थक चुका हूँ। तो मुझे ऐसा कोई अमल बताएं, ऐसा कोई तरीका बताएं कि जिससे जो है मैं गरीब हो जाऊं, और इतनी दौलत को संभालते संभालते मैं थक गया हूं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको फरमाया कि अपने घर में जाओ और चावल बनाकर खाया करो। तो वो शख्स चला गया। थोड़ी ही देर बाद एक और शख्स आता है, कहता है कि या रसूल अल्लाह, मैं बहुत ज़्यादा गरीब हूँ, तंगदस्ती और रिज़्क़ की कमी से बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, मैं इतना गरीब हूँ कि एक वक्त का खाना भी खाना मेरे लिए मुयस्सर नहीं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उसको यही अमल बताया कि अपने घर जाओ और चावल बनाकर खाया करो। तो वो शख्स भी चला गया। पास बैठे असहाब जो है वो हैरान हो गए, परेशान हो गए, कहने लगे कि या रसूल अल्लाह, सवाल किया कि या रसूल अल्लाह, ये क्या माजरा है, गरीब होने के लिए भी चावल और अमीर होने के लिए भी चावल? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े खूबसूरत अंदाज से फरमाया कि वो जो अमीर शख्स अपने घर जाएगा, अपने घर उसके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, बहुत ज़्यादा दौलत है, तो वो बहुत ज़्यादा मिकदार में चावल ख़रीदेगा, बहुत ज़्यादा पकाते वक्त भी बिल्कुल ध्यान नहीं रखेगा, घिरेंगे चावल, खाते वक्त भी जो खाएगा कुछ दस्तरखान पर घिराएगा, और दस्तरखान पर घिरे चावलों की भी बेअदबी होगी, जिसकी वजह से वो अमीर इंसान गरीब हो जाएगा। और जो गरीब इंसान है वो बहुत ही कम मिकदार में चावल ख़रीदेगा, क्योंकि उसके पास वैसे ही पैसे बहुत कम होंगे, वो कम मिकदार में चावल ख़रीदेगा और बड़े ही ध्यान से एक एक दाने को पकाएगा, मतलब घिरने से भी बचाएगा, और जब खाएगा अपने दस्तरखान से घिरे एक एक दाने को भी उठाकर खाएगा, क्योंकि उसको रिज़्क़ की जो है वो
اہمیت پتہ ہوگی، اس کے پاس کم ہے تو وہ اس کی رزق کی جو ہے اہمیت کو جانے گا، اس لیے جس سے وہ غریب انسان امیر ہو جائے گا۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، دیکھا آپ نے کس طرح یہ چاولوں کے دانے سے ایک انسان امیر بھی ہوتا ہے اور غریب بھی ہوتا ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، عمل کی جانب بڑھتے ہیں، عمل کے لیے بات کرتے ہیں کہ آپ نے ان دانوں کا عمل کیسے کرنا ہے۔ اس کے لیے آپ نے بس 7 دانے چاول جو ہے لے لینے ہیں، آپ کے گھر میں ہر گھر میں موجود ہوتے ہیں، آپ نے ان میں سے صرف 7 دانے چاول نکال لینے ہیں، ان کو اپنے سامنے رکھ لینا ہے۔ اب آپ نے اول و آخر درود شریف کے ساتھ اور درود ابراہیمی کے ساتھ جو ہے پڑھنا ہے۔ ایک دانے کو اٹھانا ہے، اپنے سامنے رکھنا ہے، اس کے اوپر آپ نے قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ یہ سورہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تحفے کے طور پر دی ہے، اور یہ اتنی طاقتور سورہ ہے کہ ایک عام انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ یہ سورہ خاص دولت اور رنج و غم کو دور کرنے کے لیے، دولت کو بڑھانے کے حوالے سے مانی جاتی ہے، جبکہ جب آپ ایک دانے پر سورہ کوثر پڑھ چکے ہوں گے نا، تو پھر آپ نے ایسے ہی دوسرا دانہ اٹھانا ہے، پھر اس کے اوپر بھی آپ نے سورہ کوثر پڑھ لینی ہے۔ اسی طرح آپ نے 7 دانوں پر ایک بار سورہ کوثر کو پڑھنا ہے اور اول و آخر درود شریف کے ساتھ پڑھنا ہے، یاد رہے۔ اور پھر آپ نے اس کے اوپر دعا مانگنی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور اپنی حاجت رکھنی ہے۔ اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ہاتھ پھیلا کر اس طرح سے دعا مانگنا ہے۔ خاص کر یہ عمل دولت کے حوالے سے مانا جاتا ہے، رزق میں برکت کے حوالے سے مانا جاتا ہے، رزق کو بڑھانے کے حوالے سے کیا جاتا ہے۔ تو آپ نے اس کو رزق کو بڑھانے کے لیے ہی کریں گے تو بہت زیادہ افضل اس کے جو نتائج ہیں وہ سامنے آئیں گے۔ ویسے ہم کسی بھی حاجت، کسی بھی مراد کے لیے، کسی بھی مشکل آئی ہے، بہت پریشانی آئی ہے، اس کے لیے بھی ہم کر سکتے ہیں۔ مفلسی سے بچنے کے لیے مانگے، رزق بڑھانے کے لیے مانگے، دولت بڑھانے کے لیے مانگے، جس مقصد کے لیے آپ نے دعا مانگنی ہے مانگے، اپنی حاجت، اپنی مرادوں کو رب تعالیٰ کے آگے رکھیں، اور یہ کسی بھی حاجت اور کسی بھی مراد کے لیے یہ عمل کر سکتے ہیں۔ دعا کے بعد آپ نے ان چاولوں کے 7 دانوں کو جو ہے وہ بقایا جو چاول ہیں، جہاں سے آپ نے 7 دانے نکالے تھے، ان چاولوں میں مکس کر دینے ہیں، جہاں سے نکالے ہیں جی ہاں وہیں مکس کر دینے ہیں، تاکہ یہ چاول آپ کے رزق میں شامل ہو جائے۔ اس چھوٹے سے عمل میں یقین کرے بہت طاقت ہے، اور آپ نے یاد رکھنی ہے کہ جب آپ پکائیں گے، کھائیں گے، پکاتے کھاتے وقت آپ نے بہت زیادہ احتیاط کرنا ہے ان چاولوں کو، جن چاولوں میں آپ نے ان عمل والے چاولوں کو ملایا ہوگا، تاکہ بے ادبی نہ ہو، نیچے نہ گرے، کھاتے وقت بھی پکاتے وقت بھی نیچے نہ گرے۔ اگر گر بھی جائے تو آپ اٹھا کر کھا لیں، تاکہ وہ جس کے اوپر عمل ہوا ہو وہ کوئی دانہ ضائع نہ ہو جائے یا زمین پر نہ گرے۔ آپ نے بس اس چھوٹے سے عمل کو کرنا ہے، یقین و کامل کے ساتھ رکھ کر، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر یقین و بھروسہ رکھ کر جب آپ کوئی بھی عمل کرتے ہیں تو اس کے ضرور نتیجے آپ کے سامنے آتے ہیں۔ جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے اوپر اپنے ایمان کو پختہ رکھ کر کوئی بھی عمل نہیں کریں گے تو جو ہے آپ کا عمل کامیاب نہیں ہوگا۔ دیکھیے ہر چیز کی ایک روح ہوتی ہے، اور وظیفے اور عمل کا جو روح ہے وہ یقین ہے، یقین کامل کے ساتھ آپ اس کو کریں، اور 5 وقت نماز کو اپنا پابند بنائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، اور اس عمل کو کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ضرور کامیاب کریں گے۔ امید کرتی ہوں میرے بہن بھائیوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا۔ ویڈیو کو جو ہے اپنے لائک کرنا نہیں بھولنا، کمنٹ میں ماشاءاللہ یا سبحان اللہ تو لکھنا بالکل بھی نہیں بھولیں گے میرے بہن بھائی۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔